अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। तातुल को खत्म करते हुए पाकिस्तान ने आज हिंदुस्तान व पाकिस्तान के माबीन कौमी सलामती मुशीरान की बातचीत को मनसूख कर दिया है। हिंदुस्तान ने चंद घंटों कबल ही वाज़ेह किया था कि कौमी सलामती मुशीरान के इजलास में न कश्मीर के मसले पर बातचीत होगी और न ही पाकिस्तानी कौमी सलामती मुशीर सरताज अजीज की कश्मीरी अलायदगी पसंदों से मुलाकात काबिल कबूल होगी। पाकिस्तानी दफ्तर खारजा से जारी करदा एक बयान में कहा गया है कि पाकिस्तान इस बात का इरादा करता है कि हिंदुस्तान के साथ कौमी सलामती मुशीरान की बातचीत हिंदुस्तान की जानिब से आयद करदा पेशगी शराइत की बुनियाद पर नहीं हो सकती। पाकिस्तान के इस ऐलान के साथ ही आहिस्तगी से सर उभारने वाले अंदेशे दुरुस्त साबित हो गए और बातचीत मनसूख हो गई। गुज़िश्ता 2 दिन के दौरान ही यह वाज़ेह होने लगा था कि यह बातचीत नहीं हो सकती क्योंकि दोनों ही फरीकीन ने एक दूसरे पर इल्ज़ामात और जवाबी इल्ज़ामात और शराइत आयद करने का सिलसिला शुरू कर रखा था। ताहम बातचीत के ताबूत में आखिरी कील वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज की प्रेस कॉन्फ्रेंस साबित हुई, जिसमें उन्होंने अमलन पाकिस्तान को अल्टीमेटम दिया था कि वो आज रात तक ये वाज़ेह तयक़ुन दे कि वो अलहदगी पसंदों से मुलाकात नहीं करेंगे। जब सुषमा स्वराज से ये सवाल किया गया था कि आया पाकिस्तान ने अलहदगी पसंदों से मुलाकात और कश्मीर पर मुज़ाकरात पर इसरार किया तो क्या होगा, तो उन्होंने वाज़ेह ऐलान किया था कि बातचीत नहीं होगी। क़ब्ल अज़ीम पाकिस्तान के कौमी सलामती मुशीर सरताज अजीज़ ने यह रिमार्क किया था कि हिंदुस्तान को किसी पेशगी शर्त के बगैर बातचीत के लिए आने के ख्वाह हैं। सरताज अजीज़ की हिंदुस्तानी मुशीर कौमी सलामती अजीत डोडल के साथ बातचीत दहशतगर्दी से मुतालिक मसाइल पर पीर को दहली में होने वाली थी। राजनाथ सिंह ने कहा कि दहशतगर्दी सिर्फ हिंदुस्तान के लिए नहीं बल्कि सारी बैनुल अक़वामी बरादरी के लिए बड़ा मसला है। राजनाथ सिंह ने एक प्रेस खरीब से खिताब करते हुए कहा कि वो नहीं समझते कि इस मसले पर कोई दो राय हो सकती है। जहां तक दहशतगर्दी का सवाल है, वो नहीं समझते कि इस मसले पर सिर्फ हिंदुस्तान को तशवीश है, इस पर सारी बैनुल अक़वामी बरादरी को तशवीश है। उन्होंने कहा कि हम दहशतगर्दी को काबू करने में नाकाम रहे हैं। वो बैनुल अक़वामी बरादरी की बात कर रहे हैं, वो भी इसका काबू नहीं कर सकी। हमें अपने पड़ोसी मुल्क की वजह से कई मसाइल का सामना है। उन्होंने कांग्रेस को तनकीद का निशाना बनाते हुए कहा कि पार्लियामेंट का मानसून सेशन हंगामे की नज़र हो जाना तकलीफ दे था। इसकी वजह से अहम कानून साजी नहीं हो सकी जिससे मुआशरत को इस्तेहकाम मिल सकता था। दाऊद इब्राहिम की पाकिस्तान में जुमला 9 क़यामगाहें हैं, जिनमें एक क़यामगाह साबिक़ वज़ीर आज़म बेनज़ीर भुट्टो के फ़र्जंद बिलावल ज़रदारी भुट्टो की क़यामगाह के करीब वाक़ है, जो 2 साल कबल ख़रीदा गया था। इसके अलावा दाऊद के पास 3 पाकिस्तानी पासपोर्ट भी है जो वो अक्सर सफ़र के लिए इस्तेमाल करता है। हिंदुस्तान ने पाकिस्तान को हवाले करने के लिए एक रिपोर्ट तैयार की है जिसमें ये बात बताई गई है। कहा गया है कि पाकिस्तान में दाऊद इब्राहिम की 9 क़यामगाहें हैं जहां वो अक्सर व बेशतर क़याम करता है और वो अपने पते बदलने में शोहरत रखता है। दाऊद इब्राहिम की नई क़यामगाह कराची में क्लिफ्टन के मुकाम पर ज़ियाउद्दीन हॉस्पिटल के करीब शीरीन जिन्नाह कॉलोनी में वाक़ है। ये इमारत सितंबर 2013 में खरीदी गई थी और वो दवाखाने के करीब वाक़ है जहाँ दाऊद इब्राहिम को जब कभी ज़रूरत पड़े इलाज की सहूलत फराहम की जा सकती है। कहा गया है कि यह मुकाम बेनज़ीर भुट्टो के फ़र्जंद बिलावल ज़रदारी भुट्टो की क़यामगाह से करीब वाक़ है। इस मकान के अलावा दाऊद इब्राहिम के दूसरे मकानात भी हैं जहाँ वो अक्सर क़याम करता है। मरकज़ी वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह ने गवर्नर ESL नरसिम्हन की वज़ारत दाखिला के दफ्तर नॉर्थ ब्लॉक में जुमेरात को हुई एक अहम मुलाकात के बाद 2 तेलुगु रियासतों आंध्र प्रदेश और तेलंगाना के लिए नए गवर्नरों की तलाश पूरी शिद्दत के साथ शुरू हो गई है। इस मुलाकात को अगरचे मामूल के मुताबिक करार दिया गया है, लेकिन बावसूख ज़राए ने कहा कि वज़ीर दाखिला ने गवर्नर को हिदायत की है कि दोनों रियासतों की तकसीम का माबाकी अमल सराहत अंगेजी के साथ मुकम्मिल कर लिया जाए। मोदी हुकूमत भी गवर्नर नरसिम्हन को इन 2 तेलुगु रियासतों के मुश्तरका गवर्नर की जिम्मेदारियों से सुबुगदोश करना चाहती है। तौक़्क़े है कि आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर चंद्रबाबू नायडू की पसंद के मुताबिक इनकी रियासत के गवर्नर का तकर्रुर किया जाएगा, लेकिन तेलंगाना के लिए रियासती चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव और मरकज़ी वज़ीर शहरी तरक्यात वेंकैया नायडू की पसंद के मुताबिक गवर्नर का तकर्रुर अमल में लाया जाएगा। इन दोनों रियासतों के गवर्नरों के नाम अगरचे तय कर लिए गए हैं, ताहम तकसीम के माबाकी अमल की तकमील के बाद ही इनका बाज़ाब्ता ऐलान मुतवक्किल है। राजनाथ सिंह ने पार्लियामेंट के हालिया मानसून सेशन में कहा था कि तकसीम का माबाकी अमल अंदरून 1 माह मुकम्मिल कर लिया जाएगा। हज 2015 के लिए सेंट्रल हज कमेटी ने तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के आज़मीन की रवानगी से मुतालिक शेड्यूल जारी कर दिया है। 2 सितंबर से आज़मीन हज की परवाज़ों का आगाज़ होगा और तेलंगाना के आज़मीन पहले मरहले में रवाना होंगे, जबकि दूसरे मरहले में आंध्र प्रदेश और कर्नाटक के आज़मीन को रवाना किया जाएगा। स्पेशल ऑफिसर हज कमेटी प्रोफेसर रस्ते शुक्र ने बताया कि सेंट्रल हज कमेटी ने तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक के आज़मीन हज के लिए अलहदा शेड्यूल तैयार किया है। उन्होंने बताया कि ग्रीन, अजीजिया और रुबात ज़ुमरे से ताल्लुक़ रखने वाले आज़मीन की बैक वक्त रवानगी का नज़्म किया गया है ताकि जिद्दा पहुँचने पर आज़मीन को इनके मुतालिका मुकामात पर मुंतकिल करने में सहूलत हो। साबिक़ में तमाम ज़ुमरों के आज़मीन पर मुश्तमिल फ़्लाइट रवाना की जाती थी, लेकिन इस मरतबा हर ज़ुमरे की मुकम्मल फ़्लाइट रवाना होगी।
انہوں نے بتایا کہ تلنگانہ حج کمیٹی کے ذریعے جملہ 5303 عازمین حج حیدرآباد سے روانہ ہوں گے، جن میں تلنگانہ کے عازمین کی تعداد 2937 ہے۔ کرناٹک کے 3 اضلاع سے تعلق رکھنے والے تقریباً 700 عازمین حیدرآباد سے پرواز کریں گے اور اننتا پور چتور اضلاع کے 540 عازمین بنگلور سے روانہ ہوں گے۔ پروفیسر ایس شکور کے مطابق 2، 3 اور 4 سپٹمبر کو تلنگانہ کے عازمین کی روانگی ہوگی، جبکہ 5 سپٹمبر سے آندھرا پردیش کے عازمین کی روانگی کا آغاز ہوگا۔ 6 اور 7 سپٹمبر کو کرناٹک کے عازمین کی ایک فلائٹ روانہ ہوگی، جبکہ آخری فلائٹ میں ویٹنگ لسٹ اور دیگر زمرے جات کے عازمین روانہ ہوں گے۔ شہر کے نہرو زولاجیکل پارک میں کل ایک شیر اپنے پنجرے سے باہر نکل کر زو کے احاطے میں گھومنے لگا، جس کے نتیجے میں حکام کو کچھ دیر کے لیے شدید الجھن و پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ زو حکام کے مطابق رائل بنگال نسل کے ایک شیر کو ایک شیرنی سے میلاب کے لیے اس کے پنجرے سے نکال کر دوسرے پنجرے کو منتقل کیا جا رہا تھا۔ اس دوران یہ جانور پریشان ہو گیا اور اپنے پنجرے میں واپس ہو گیا۔ زو کے اعلیٰ عہدیدار نے میڈیا سے کہا کہ جیسے ہی اس کا اصل پنجرہ بند کر دیا گیا وہ کھلے مقام پر گھومنے لگا، چنانچہ ہم نے اس کو بے ہوشی کا انجیکشن دے دیا۔ بعد ازاں اس شیر کو، جس کا نام کدمبا ہے، دوبارہ پنجرے میں چھوڑ دیا گیا۔ منتقلی کے دوران حفاظت میں پائی جانے والے خامیوں کا پتہ چلانے کے لیے داخلی تحقیقات کا حکم دیا گیا۔ عہدیداروں نے کہا کہ خونخوار جانوروں کے پنجروں کے اطراف 3 محاصروں پر مبنی سہپرت سیکیورٹی کی جاتی ہے تاکہ عوامی رسائی کے علاقوں سے ایسے جانوروں کو دور رکھا جا سکے۔ رابطہ پیدا کرنے پر پولیس نے کہا کہ آج دوپہر زو کے احاطے میں شیر کے پنجرے سے باہر نکل جانے کی اطلاع موصول ہوئی تھی۔ پولیس افسر نے کہا چونکہ کوئی ناخوشگوار واقعہ پیش نہیں آیا، اس لیے کوئی مقدمہ بھی درج نہیں کیا گیا۔ جناب ظہیر الدین علی خان نے کہا کہ مسلمان باشعور قوم ہیں، صحیح سمت مسلمانوں کی رہنمائی قومی سطح پر مسلم سماج کو درپیش مسائل کے حل کے لیے مؤثر اقدام ثابت ہوگی۔ سینٹرل فار سوشل اسٹڈیز کی جانب سے تلنگانہ میں مسلمانوں کے تعلیمی اور معاشی حالات کا جائزے کے عنوان پر منعقدہ گولمیز کانفرنس سے خطاب کے دوران جناب ظہیر الدین علی خان نے کہا کہ مرکزی اور ریاستی حکومت کی جانب سے جاری کردہ فلاحی اسکیمات کو مسلمانوں تک پہنچانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ زیادہ تر لوگ آج بھی حکومت کی فلاحی اسکیمات سے واقف نہیں ہیں۔ انہوں نے حکومتوں کی فلاحی اسکیمات کے متعلق کامیاب شعور بیداری مہم کے لیے NGOs اور سیاسی جماعتوں کے اندر اخلاص کو ضروری قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ خلوص اور خالص مسلمانوں کو فائدہ پہنچانے کی نیت سے شروع کیا جانے والا ہر کام کامیاب ہوگا۔ جناب ظہیر الدین علی خان نے کہا کہ ادارے سیاست نے پولیس ٹریننگ کے 4 کیمپ منعقد کیے اور مسلح دستوں اور سول پولیس میں 100 سے زائد بچوں کو ملازمت ملی۔ انہوں نے کہا کہ مسلمان لازوال قوم ہے جو ہاتھ آیا کوئی بھی موقع نہیں گنوا سکتی۔ انہوں نے ادارے سیاست کی جانب سے حکومت کی فلاحی اسکیمات کے متعلق چلائی جا رہی شعور بیداری مہم اور ہیلپ لائن سینٹر کا بھی اس موقع پر ذکر کیا۔ غیر قانونی آتش اسلحہ زیادہ تر دیسی ساختہ گن اور پسٹولز نوجوان مجرمین کے لیے ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ایک کام کی چیز بن گئی ہیں، کیونکہ یہ قابل گنجائش قیمتوں میں تیار دستیاب ہو رہے ہیں۔ ایک دیسی ساختہ ہتھیار کو ملک بھر میں کہیں بھی 2500 روپے سے کم قیمت میں خریدا جا سکتا ہے۔ غیر قانونی ہتھیاروں کے ساتھ بین ریاستی مجرمین کا شہر میں داخلہ پولیس کے لیے تشویش کا باعث ہے، بالخصوص ٹوئن پولیس کمشنریٹ حدود میں، جہاں ان کی خدمات ریئل اسٹیٹ مافیا کی جانب سے طلب کی جاتی ہے۔ ٹاسک فورس کے عہدیداروں نے بتایا کہ پہلی مرتبہ جرم کا ارتکاب کرنے والے مجرمین اور نوجوانوں کے لیے دیسی ساختہ پسٹولز ان کی پسند کا ہتھیار بن گئے ہیں، کیونکہ اس طرح کے ہتھیاروں کا کھوج لگانا اور جرم یا مجرمین کو ان سے جوڑنا تقریباً ناممکن ہوتا ہے جب تک ان کی انگلیوں کے نشان ہتھیار پر نہیں ہوں۔ اس سال اپریل میں تیلگو فلم ڈائریکٹر اور پروڈیوسر راجیش پترا کو ان کے قبضے سے دیسی ساختہ 9mm پسٹولز اور 16 راؤنڈز کو ضبط کرنے کے بعد گرفتار کیا گیا تھا۔ انہوں نے بعد میں قبول کیا کہ انہوں نے 2010 میں بہار سے ان ہتھیاروں کو خریدا تھا۔ اسی ماہ میں ٹاسک فورس کے عہدیداروں نے جھارکھنڈ کے متوطن محمد افتخار انصاری کو علاقے گولکنڈے میں برنداون کالونی میں گرفتار کیا۔ تفتیش کے دوران یہ انکشاف ہوا کہ انہوں نے بہار میں رہنے والے ان کے دوست سے دیسی ساختہ ہتھیار کو 5000 روپے میں خریدا تھا۔ پھر مئی میں ایک اور پہلی مرتبہ جرم کا ارتکاب کرنے والے شیوا نے SR نگر میں ایک سافٹ ویئر پروفیشنلز کو دھمکانے اور ان کے زیورات اور رقم لوٹ لینے کے لیے ایک دیسی ساختہ پستول کا استعمال کیا تھا۔ سنجے دت کی رہائی کے دن جیسے جیسے قریب آ رہے ہیں، بالی ووڈ فلم سازوں میں ہلچل مچی ہوئی ہے۔ سنجو توقع ہے کہ اکتوبر میں اپنی سزا کی تکمیل کے بعد جیل سے رہا ہو جائیں گے۔ تازہ ترین اطلاع کے بموجب سنجے دت کی زندگی پر بننے جا رہی راجکمار ہیرانی کی فلم بھی تاخیر کا شکار ہو رہی ہے، جس میں رنبیر کپور سنجے دت کا کردار ادا کرنے والے ہیں۔ اس دوران ایک اور بڑی خبر یہ آئی ہے کہ ڈائریکٹر امیش شکلا نے سنجے دت کو اپنی فلم کے لیے سائن بھی کر لیا ہے، جیسے وہ سنجے کی رہائی کے فوری بعد شروع کرنا چاہتے ہیں۔ امیش نے سنجو کو اپنی فلم کی اسکرپٹ سنا دی ہے، جس میں کام کرنے کے لیے سنجے دت راضی بھی ہو گئے ہیں۔ یہاں اس بات کا تذکرہ ضروری ہوگا کہ انہوں نے
کرن جوہر کی فلم شدی میں ویلن کا کردار کرنے سے انکار کر دیا ہے کیونکہ وہ جیل سے رہائی کے فوری بعد کوئی نیگیٹو رول کرنا نہیں چاہتے ہیں۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔